इस वक्त डॉक्टर आयरा के हाथ कांप रहे थे। आज उसके पास इलाज के लिए उसके खानदान का सबसे बड़ा दुश्मन आया था। आयरा ने अपनी अंदरूनी हालत पर काबू करते अल्लाह की रजा के लिए उसका इलाज कर दिया। जब सालार हाशिम होश में आया तो आयरा देख मुस्कुराने लगा और बोला, तुमने मुझ पर रहम करके बड़ी गलती की है, मैं तुम पर रहम नहीं करूंगा। आयरा डरते हुए वहां से चली गई, पर नहीं जानती थी उसकी जिंदगी यूं पलट जाएगी। कुछ दिन गुजरने के बाद ही अचानक अस्पताल में आग लग गई। आयरा भी बाहर निकलने लगी जब कोई मुंह पर रुमाल रखते उसे बेहोश कर अपने साथ ले गया। जब उसे होश आया तो वो आयरा ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली। उसका सर शदीद दर्द से फट रहा था। होशो हवास में आते ही उसे अपने बाजुओं और टांगों से में बेबसी का एहसास हुआ। वो किसी कुर्सी पर बंधी हुई थी और उसके हाथ और पांव मजबूत रस्सियों से जकड़े हुए थे। आयरन ने घबरा कर अपने इर्द गिर्द देखा। कमरे में मध्यम सी रोशनी थी जो सिर्फ एक बल्ब से आ रही थी। उसके दिल की धड़कनें तेज हो चुकी थी और सांसें भी तरतीब थी। उसे वो रात याद आई जब अस्पताल में आग लगी थी और फिर उसका अगवा हुआ था। उसने मदद के लिए चीखने की कोशिश की, लेकिन उसके गले से कोई आवाज नहीं निकली। खौफ और बेबसी उसके अंदर से चीखने लगे। अचानक उसकी नजर कमरे के एक कोने में पड़ी जहां कोई खामोशी से खड़ा था। धुंधली रोशनी में वो सिर्फ एक साए की तरह नजर आ रहा था। आयरा ने एक गहरी सांस ली और हिम्मत करके पूछा, कौन हो तुम? मुझे यहाँ क्यों लाए हो? इस सवाल पर वो साया आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ने लगा। जैसे जैसे वो करीब आया, आयरा का दिल डूबने लगा। जब वो साया उसके बिल्कुल सामने आकर खड़ा हुआ तो उसका चेहरा वाजे हो गया और आयरा के मुंह से भी इख्तियार निकला, सालार हाशिम। सालार के चेहरे पर एक खौफनाक मुस्कुराहट थी। वो आयरा की आंखों में देखकर बोला, क्या कहा था मैंने? मैं तुम पर रहम नहीं करूंगा। उसकी आंखों में एक चमक थी। आयरा की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन उसने उनको बहने से रोक लिया। उसने अपनी आंखों में खौफ के बजाय जिद और गुस्सा लाने की कोशिश की और जवाब में सालार की आंखों में देखकर पूछा, तुमने मेरे साथ ये सब क्यों किया? तुम मुझसे क्या चाहते हो? सालार ने एक हकारत भरी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, तुमसे क्या चाहता हूँ ये तुम्हें बहुत जल्द पता चल जाएगा। उसके अल्फाज आयरा के लिए एक नई जंग का आगाज थे। एक ऐसी जंग जिसकी बुनियाद उसके बचपन से रखी जा चुकी थी, लेकिन जिससे वो बिल्कुल नावाकिफ थी। डॉक्टर आयरा कराची के एक जदीद और गुंजान आबाद शहर में रहने वाली एक आजाद ख्याल और बाहिम्मत नौजवान लड़की है। उसने आला तालीम हासिल किया और डॉक्टर बनी। उसे मगरबी लिबास पहनना पसंद है और वो हर किस्म के समाजी कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती है। दूसरी तरफ सालार हाशिम एक जागीरदार घराने से ताल्लुक रखने वाला लड़का है जो एक करीबी गांव में रहता है। उसका ताया मलिक शहबाज इलाके का सरदार है। सालार हाशिम के वालिदैन का इंतकाल उसके बचपन में ही हो गया था और उसे उसकी ताई सुरैया, जो कि मलिक शहबाज की बीवी हैं, उन्होंने पाला। अपने ताया की निगरानी में सालार हाशिम एक जालिम और बदतमीज इंसान बन चुका है। उसने अपनी तालीम भी अधूरी छोड़ दी क्योंकि उसके लिए तालीम की कोई अहमियत नहीं थी, क्योंकि वो अपने कबीले का मुस्तकबिल का सरदार बनने वाला था। आयरा इस बात से बेखबर है कि उनकी मंगनी बचपन में ही हो चुकी थी। आयरा मलिक शहबाज के छोटे भाई मलिक वजाहत की बेटी है। वजाहत ने अपने कॉलेज के साथी समरीन से अपनी फैमिली की मर्जी के खिलाफ शादी की थी। उसके भाई मलिक शहबाज ने इस दिन से उस पर इस काम का इल्जाम लगाया और उसे वो इज्जत और पहचान नहीं दी जो मलिक खानदान का हिस्सा होने के नाते इसका हक था। खानदान के तमाम फैसलों में सालार हाशिम को वजाहत से ज्यादा अहमियत दी जाती थी। अपने खानदान के दबाव में आकर वजाहत ने समरीन से दो बेटियों का बाप होने के बावजूद अपने भाइयों की पसंद की लड़की सईदा से दूसरी शादी कर ली। जब मलिक शहबाज ने अपने भतीजी सालार हाशिम से उसकी सबसे बड़ी बेटी आयरा की मंगनी कर दी, जब वो सिर्फ 5 साल के बच्चे थे, तो समरीन अपने ससुराल के घर से चली गई। बचपन में मंगनी की इस पुरानी रिवायत को न मानते हुए और इस खौफ से कि सालार हाशिम भी अपने चचा की तरह कदामत पसंद होगा और उसकी बेटी इस खानदान की दूसरी औरतों की तरह जिंदगी गुजारेगी जहां उन्हें अपनी बात कहने का कोई हक और इज्जत नहीं है, समरीन अपने शोहर को छोड़कर अपनी बेटियों के साथ उनके बेहतर मुस्तकबिल के लिए अलग थलग जिंदगी गुजारने चली गई थी। वजाहत उन्हें उनकी अपनी भलाई के लिए वापस नहीं लाया, लेकिन वो अपने भाई के फैसलों के खिलाफ जाने की भी हिम्मत नहीं रखता था। अपने खानदान से छुपकर वजाहत अपनी बीवी और बेटियों पर खुफिया तौर पर नजर रखता है और अपने भरोसेमंद गुलाम गुलाम दीन के जरिए उन्हें माली मदद भेजता है। समीर ने अपनी बेटियों को कभी भी आयरा की मम्मी या उनके ससुराल के बारे में कुछ नहीं बताया।
تم نے میرے ساتھ یہ سب کیوں کیا؟ مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ آئرہ نے ایک ہی سانس میں کئی سوالات کر ڈالے۔ اس کی آواز میں غصہ، خوف اور بے بسی کی ملی جلی کیفیت تھی۔ کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ کیوں میرے پیچھے پڑے ہو؟ وہ حلق کے بل چیخی۔ سالار ہاشم اس کی چیخوں اور سوالات سے بے نیاز ایک سرد مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھ رہا تھا۔ اس نے آئرہ کی طرف قدم بڑھایا اور اس کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ آئرہ کی دل کی دھڑکنیں مزید تیز ہو گئی۔ کھولو مجھے جانے دو، وہ دوبارہ چیخی۔ تمہارا چیخنا چلانا فضول ہے۔ سالار کی گرجدار آواز کمرے میں گونجی۔ بہتر ہے کہ تم اپنے گلے کو سکون دو، اور ویسے بھی تم اپنے ہونے والے شوہر کے ساتھ ہو اور کچھ ہی دیر میں ہمارا نکاح ہے۔ اس کے الفاظ آئرہ کے کانوں میں زہر کی طرح اتر رہے تھے۔ آئرہ نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ میں شادی؟ کیسی شادی؟ میں تم سے کوئی شادی نہیں کروں گی، زہر لگتے ہو تم مجھے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے سالار کے حلیے کی طرف اشارہ کیا۔ تم نے اپنا حلیہ دیکھا ہے؟ جانے دو مجھے۔ یہ سنتے ہی سالار ہاشم نے اس کا بازو دبوچا۔ اس کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ آئرہ کی آنکھوں میں درد کے مارے آنسو آ گئے۔ ایسے کیسے جانے دوں؟ بچپن کی منگو میری، اس نے آئرہ کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ اب نہ تم کہیں جا سکتی ہو اور نہ ہی مجھ سے بھاگ سکتی ہو، اس نے آئرہ کی آنکھوں میں گہرا دیکھتے ہوئے کہا۔ شادی تو میں تم سے ہی کروں گا۔ اس کے لہجے میں ایک عجیب سی ضد تھی، ایک ایسا فیصلہ جو اٹل تھا۔ آئرہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، اس کی بے یقینی حقیقت میں بدل رہی تھی۔ اس کے الفاظ پتھر کی لکیر تھے۔ آئرہ کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے وہ کسی گہری کھائی میں گرتی جا رہی ہے۔ یہ صرف ایک دھمکی نہیں تھی، ایک وعدہ تھا۔ آئرہ کے لیے یہ ایک ایسا صدمہ تھا جس کی اس نے کبھی امید نہیں کی تھی۔ وہ اپنی بچپن کی مانگ ایک ایسے شخص کے ساتھ وہ سن کر سکتے میں آ گئی۔ یہ کہہ کر سالار نے جھٹکے سے اس کا بازو چھوڑا اور چلا گیا۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا اور ایک نوکرانی ہاتھ میں کھانے کی ٹرے لیے اندر داخل ہوئی۔ اس نے آتے ہی آئرہ کو رسیوں سے آزاد کیا۔ خود کو آزاد دیکھ کر آئرہ نے گہری سانس لی اور دروازے کی طرف بھاگ گئی۔ بیوی جی، کہاں جا رہی ہیں آپ؟ کھانا کھانے؟ نوکرانی نے اسے روکنے کی کوشش کی۔ مجھے کوئی کھانا وانا نہیں کھانا، مجھے گھر جانا ہے، آئرہ نے غصے سے کہا۔ جیسے ہی وہ دروازے پر پہنچی، کچھ اور نوکروں نے اس کا راستہ روک لیا۔ آئرہ کا غصہ اب مزید بڑھ چکا تھا۔ ہٹو میرے راستے سے، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اس نے خراتے ہوئے کہا۔ تبھی سالار ہاشم اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ کہاں جاؤ گی؟ جب تم سے کہہ دیا کہ تم کہیں نہیں جا سکتی۔ اس کے لہجے میں ایک سرد مہری اور بے حسی تھی۔ میں جا سکتی ہوں اور میں جا کر دکھاؤں گی، آئرہ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ دیکھتی ہوں مجھے کون روکتا ہے، اور اگر مجھے کسی نے روکنے کی کوشش کی تو میں پولیس میں کمپلین کروں گی، اور میں یہ دھمکی نہیں دے رہی۔ اس کے الفاظ میں ایک ضد تھی۔ آئرہ کی بات سن کر سالار ہاشم میں خوفناک ہنسی ہنسا۔ اس کی ہنسی میں تمسخر اور طاقت کی جھلک تھی۔ تم شاید جانتی نہیں ہو کہ میری پہنچ پولیس تک بھی ہے، اس نے آئرہ کو دیکھتے ہوئے کہا۔ یقین نہیں آ رہا؟ تو لو میرا فون اور ملاؤ۔ سالار نے اپنا موبائل فون آئرہ کی طرف بڑھایا۔ آئرہ نے اسے گھورا لیکن بولی کچھ نہیں۔ اس کی آنکھوں میں بے یقینی تھی اور دل میں خوف۔ وہ جانتی تھی کہ سالار ہاشم جھوٹ نہیں بول رہا۔ اسی لمحے سالار ہاشم اندر داخل ہوا اور اس کو حکم دیتا ہوا بولا، چلو اندر۔ آئرہ نے انسنی کی اور گارڈ سے بحث کرنے لگی۔ وہ باہر نکلنا چاہتی تھی، آزاد ہونا چاہتی تھی۔ تب سالار ہاشم نے اس کا بازو پکڑا اور اسے گھسیٹتے ہوئے اندر لے آیا۔ بہتر ہوگا کہ ضد چھوڑ دو، اس نے غصے سے کہا۔ یہاں وہی ہوگا جو میں چاہوں گا۔ آج اس گھر میں آئرہ کا تیسرا دن تھا۔ اس نے کئی بار یہاں سے بھاگ نکلنے کی کوشش کی، لیکن اس کی ہر کوشش ناکام ہوئی۔ اب وہ مکمل طور پر تھک چکی تھی۔ اس نے خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیا تھا، جیسے ایک تنکا بے بسی سے بہتا چلا جائے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کی قسمت اب اسے کس موڑ پر لے جائے گی۔ وہ ایک کمرے سے گزرتی ہوئی لاؤنج میں جا رہی تھی جب اس کی نظر ایک ملازم کے موبائل پر پڑی جو میز پر رکھا ہوا تھا۔ اس نے ادھر ادھر نظر دوڑا کر دیکھا، اور جب اسے اطمینان ہو گیا کہ کوئی نہیں ہے تو اس نے فوراً ایک نمبر ڈائل کیا۔ پیچھے سے فون اٹھنے میں تاخیر ہو رہی تھی، اور جیسے ہی کال پک ہوئی دوسرے ہی لمحے آئرہ کے کان سے موبائل چھین لیا گیا۔ وہ سالار ہاشم تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ چیخی۔ کس سے بات کر رہی تھی؟ سالار نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ تم سے مطلب؟ وہ فوراً پلٹ کر بولی۔ اب تو میرے سارے مطلب تم سے ہی نکلتے ہیں، بیوی ہو میری، سالار نے اس کے نزدیک آتے ہوئے کہا۔ ابھی نکاح ہوا نہیں ہے ہمارا، وہ ایک لفظ چبا کر بولی۔ ہوا نہیں ہے تو کچھ دیر میں ہو جائے گا، اور پھر سب سے تعلق ختم۔
آج کے بعد وہی کروں گی جو میں کہوں گا اور ویسے ہی کروں گی جیسا میں کہوں گا۔ آج میری جیت کا دن ہے، آج سے تم میری ملکیت ہو، صرف میرا قبضہ ہوگا تم پر۔ وہ اس کے گرد چکر لگاتے ہوئے بولا۔ اس کی بات سن کر وہ بے اختیار ہنسی جیسے اس کا مذاق اڑا رہی ہو۔ دلوں پر قبضہ نہیں کیا جاتا سالار ہاشم، دلوں کو فتح کیا جاتا ہے، اور یہ کام تم سے بالکل نہیں ہوگا۔ اس کی بات پر وہ مسکرایا اور گھورتا ہوا چلا گیا۔ وہ سر تھامے زمین پر بیٹھی تھی جب سالار ہاشم اس کے سامنے کرسی لے کر بیٹھ گیا۔ آئرہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور پھر پوچھا، میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے سالار؟ اس کے سوال پر سالار نے آئرہ کا جبڑا دبوچ لیا اور دھاڑا۔ تم اور تمہاری ماں میرے ماں باپ دادا کی عزت کو رونتی ہوئی بھاگ گئی تھی، اور مجھ سے پوچھ رہی ہو کہ میں نے کیا بگاڑا ہے؟ اس کی گرفت آئرہ کے جبڑے پر مزید مضبوط ہو گئی۔ تمہیں پتا ہے نا، زخمی شیر اور بھی خونخوار ہو جاتا ہے۔ صحیح کہا تم نے، تم ہو ہی جانور۔ آئرہ نے اس کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے کہا، اس کی آنکھوں میں بے خوفی اور نفرت تھی۔ اسی وقت دروازہ کھلا اور ملازم نے اطلاع دی کہ قاضی آ گیا۔ سالار ہاشم نے ایک سرد مسکراہٹ کے ساتھ آئرہ کو دیکھا اور اٹھ کر باہر چلا گیا۔ آئرہ کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو چکی تھی۔ قاضی؟ نکاح؟ نہیں نہیں، یہ شادی ہو ہی نہیں سکتی، میں مانتی ہی نہیں ہوں، زبردستی نکاح نہیں ہوتے، میں نہیں مانتی۔ آئرہ نے اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے سالار ہاشم کو حیرت اور بے بسی سے دیکھا۔ سالار ہاشم ایک قدم آگے بڑھا اور آئرہ کی طرف دیکھ کر سرد لہجے میں بولا، تم مانو یا نہ مانو، یہ تو ہو کر رہے گا، شکر کرو تمہارے ساتھ نرمی کا برتاؤ ہو رہا ہے۔ وہ آئرہ کے قریب آیا، کیونکہ تم چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتی اور میں نہ چاہ کر بھی بہت کچھ کر سکتا ہوں۔ ابھی تو یہ صرف نکاح ہے۔ اس کے لہجے میں ایک شیطانی مسکراہٹ تھی۔ سالار ہاشم کا انداز دیکھ کر آئرہ گھبرا کر پیچھے ہٹی۔ اسے اب یقین ہو چکا تھا کہ وہ اس کی مرضی کے خلاف ہی نکاح کرنے جا رہا ہے۔ آئرہ کی آنکھوں میں خوف اور بے بسی نمایاں تھی۔ اگلے ہی لمحے قاضی کمرے میں داخل ہوا۔ آئرہ کے چہرے پر خوف اور نکاح کے لیے شدید ناپسندیدگی دیکھ کر وہ کچھ لمحے کے لیے رک گئے۔ انہوں نے سالار ہاشم کی طرف دیکھا اور قدرے حیرانی سے بولے، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہ نکاح زبردستی نہیں ہوتا، یہ ایک گناہ ہے اور میں یہ نکاح نہیں پڑھواؤں گا۔ قاضی کی بات ابھی مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ سالار ہاشم نے کمر باندھی اور اپنی پینٹ سے ایک پسٹل نکالی۔ قاضی کے سانسیں رک گئی۔ سالار نے پستول کا ٹھنڈا دہانہ قاضی کے ماتھے پر رکھ دیا۔ ایک لمحے کے لیے کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ جہاں قاضی کی ہوائیاں اڑ گئی تھی، وہیں آئرہ کے منہ سے خوف سے ایک چیخ نکلی۔ وہ گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ گئی۔ اس کے آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ نہیں سالار، خدا کے لیے ایسا مت کرو، وہ ہکلاتے ہوئے بولی۔ اس کے دل میں نہ صرف قاضی کی جان کا خوف تھا بلکہ اس کی اپنی بے بسی بھی انتہا کو پہنچ چکی تھی۔ مجھے معاف کر دو، وہ گر گرائی، میں تم سے نکاح کروں گی، جو تم چاہتے ہو میں وہی کروں گی، بس انہیں کچھ مت کہنا۔ سالار کے چہرے پر ایک شیطانی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اس نے پستول کا رخ نیچے کیا اور اسے واپس پینٹ میں رکھ دیا۔ قاضی نے گہری سانس لی جیسے اس کی جان میں جان آئی ہو۔ آئرہ نے سر جھکا لیا اور بے آواز سسکیاں لینے لگی۔ سالار نے فاتحانہ انداز میں قاضی کی طرف دیکھا جیسے کہہ رہی ہو کہ اب نکاح پڑھاؤ۔ قاضی جو پہلے سے ہی ڈر کے مارے خاموش ہو چکے تھے، ایک لمبی سانس لی اور نکاح پڑھانا شروع کیا۔ آئرہ ہر قبول ہے کے ساتھ نئے قید خانے میں داخل ہو رہی تھی۔ نکاح کے بعد سالار ہاشم آئرہ کو اپنی حویلی لے کر آیا۔ آئرہ نے جیسے ہی حویلی میں قدم رکھا اور 2 قدم آگے بڑھی، وہ صدمے اور کمزوری کی وجہ سے چکرا کر بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ کچھ دیر بعد جب اسے ہوش آیا تو وہ ایک کمرے میں بستر پر لیٹی ہوئی تھی۔ اسی وقت ثریا بیگم، سالار کی تائی، کمرے میں داخل ہوئی۔ ان کے ہاتھ میں سرخ رنگ کا جوڑا تھا۔ ثریا بیگم نے آئرہ کو نظر بھر کر دیکھا اور سرد لہجے میں بولی، ہوش آ گیا ہے تمہیں؟ اٹھو اور یہ جوڑا پہن کر تیار ہو جاؤ۔ انہوں نے ایک پل کے لیے سانس لی اور کہا، اور اب اس حقیقت کو قبول کر لو کہ سالار ہاشم تمہارا شوہر ہے اور تم دونوں کی شادی ہو چکی ہے۔ آئرہ جو ابھی تک کمزوری سے نڈھال تھی، غصے سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ آپ کے بیٹے نے مجھ سے زبردستی نکاح کیا ہے، اس نے اپنی آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے کہا۔ ثریا بیگم نے ایک بے پرواہ نظر اس پر ڈالی اور بولی، جو بھی ہو اب تو شادی ہو چکی، بہتر یہی ہے تمہارے لیے کہ تم اس گھر کے طور طریقے سیکھو اور ان کے حساب سے چلو۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے چلی گئی۔ آئرہ کی آنکھوں میں بے بسی کا سمندر امڑ آیا۔ وہ ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی سسکیاں کمرے کے سناٹے میں گونج رہی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد آئرہ کو تیار کروا کر سالار ہاشم کے کمرے میں لایا گیا۔
कमरा खूबसूरत फूलों से सजा हुआ था, लेकिन इस वक्त ये सारी खूबसूरती उसे जहर लग रही थी। वो बिस्तर पर बैठी थी, उसकी आंखों के सामने उसके घर वाले घूम रहे थे। समरीन और उसकी बहन का तो परेशानी से बुरा हाल होगा, और दानिश ये नाम जहन में आते ही उसकी आंखें फिर आंसुओं से भरने लगी। दानिश इसकी मोहब्बत था, उसने दानिश के साथ अपनी शादी के कितने ही ख्वाब सजाए थे, और वो सब एक पल में चकनाचूर हो गए। आयरा ने बेदर्दी से अपना दुपट्टा उतारकर फेंका और अपनी चूड़ियां उतारकर ड्रेसिंग टेबल पर फेंकने लगी। वो शीशे के सामने खड़ी थी कि अचानक दरवाजा खुला और सालार हाशिम अंदर दाखिल हुआ। वो उसके करीब आया और बेरहमी से बोला, अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि औरत की असल जगह क्या होती है। आयरा भी ढिठाई से उसकी आंखों में देख रही थी। सालार ने बोलना जारी रखा, अब तुम मेरी मर्जी से जियोगी, और अब से तुम्हारे सारे रिश्ते खत्म, शौहर हूं मैं तुम्हारा। उसने एक बार फिर आगे बढ़कर आयरा का मुंह पकड़ा, जब वो दर्द से कराहने लगी। बहुत शौक था ना तुम्हें और तुम्हारी माँ को बगावत करने का, एक बागी की यही सजा होती है। आयरा ने दोनों हाथ उसके सीने पर रख कर उसे खुद से दूर धकेला। शौहर? उसने सवालिया अंदाज में पूछा। शौहर कहते हो तुम खुद को? मैं नहीं मानती इस रिश्ते को। बंदूक की नोक पर किसी लड़की से निकाह करना शायद तुम्हारे घर की रिवायत हो, ये तुम्हारी झूठी इज्जत और अना का मसला हो, लेकिन मेरे सामने ये सिर्फ बेगैरती है। शो पीस बनाकर मुझे यहाँ लाकर बिठा दिया गया है, लेकिन मेरे लिए मैं एक जिंदा लाश हूँ, और इस जिंदा लाश के दिल में तुम्हारे लिए सिर्फ नफरत है। बस बकवास बंद करो अपनी। सालार हाशिम चीखा। उसकी आंखों में गुस्से और अना की आग भड़क रही थी। उसने आयरा के कंधों को जोर से पकड़ लिया, उसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि आयरा की आंखें दर्द से बंद हो गई। नफरत? उसने तबस्कुराना लहजे में पूछा। तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी नफरत से मुझे कोई फर्क पड़ता है? वो आयरा को झिंझोड़ने लगा। मैंने तुम्हें यहाँ तुम्हारी मोहब्बत पाने के लिए नहीं लाया, मैं यहाँ बदला लेने आया हूँ। जो तुमने और तुम्हारी माँ ने हमारे खानदान की इज्जत को मट्टी में मिला कर लिया था। तुम क्या जानो गैरत क्या होती है? वो बोला। आयरा ने एक खुश हंसी हंसी। तुमने मुझे यहीं लाकर मेरे सत्ता नहीं बल्कि अपने साथ बुरा किया है सारार। वो चैलेंज करते हुए बोली। आज तक मुझसे किसी ने मेरा मुकाबला करने की जरूरत नहीं की, और वो तुमने की है। सरदार हाशिम ने उसे बेयकीनी से देखा। इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम्हारी अकड़ नहीं निकली। उसने गुस्से से कहा, मेरा वादा है तुमसे, मैं तुम्हें इतना बदल दूंगा कि तुम खुद को भी नहीं पहचानोगी। आयरन ने गहरी सांस ली और उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, और मेरा भी वादा है तुमसे, मैं तुम्हें इतना बदल दूंगी कि तुम खुद को पहचानने लगोगे कि तुम हो क्या चीज। आयरा की आंखों में अब दर्द के साथ साथ बेइंतहा नफरत भी थी। मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी, उसने मजबूत लहजे में कहा। सालार हाशिम ने उसे धक्का दिया और वो बेड पर गिर गई। सालार उसके ऊपर झुक गया, उसकी आंखों में देखकर बोला, बस याद रखना, तुम अब मेरी कैद में हो, और इस कैद से तुम्हारी मौत ही तुम्हें निजात देगी। उसके अल्फाज आयरा की रूह में उतर रहे थे। ये कहकर आयरा पलट कर चली गई। सालार हाशिम गुस्से से दांत पीसते हुए वहीं खड़ा रह गया। उसकी आंखों में शदीद तेज था। आयरा की बेवकूफी और उसके अल्फाज ने उसके गुरूर को चैलेंज कर दिया। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इतनी बेबसी के बाद भी आयरा में इसका मुकाबला करने की हिम्मत बाकी है। इसकी मुट्ठियों में सख्ती आ चुकी थी। दूसरे दिन आयरा तैयार होकर ड्राइवर से गाड़ी निकालने के लिए कहती है। उसे अपनी माँ समरीन और अपनी बहन से मिलने जाना था। ड्राइवर अभी गाड़ी निकालने ही जा रहा था कि सालार हाशिम वहां आकर उसे रोक देता है। वो ड्राइवर से कहता है कि तुम जाओ अपना काम करो। ये देखकर आयरा गुस्से में कहती है, ये क्या है, तुम ये अच्छा नहीं कर रहे। जिस पर सालार एक मसूली मासूमियत से मुस्कुराता हुआ बोलता है, क्या? मैं क्या अच्छा नहीं कर रहा? हकीकत तो यह है कि मैं तुम्हारे साथ इतना कुछ बुरा कर चुका हूँ कि अब मुझे ये याद ही नहीं कि मैं क्या अच्छा नहीं कर रहा। उसकी मुस्कुराहट में एक अजीब सी खबासत थी। बहुत हंसी आ रही है ना तुम्हें? बहुत खुश हो रहे हो, लेकिन मुझे तुम पर सिर्फ तरस आ रहा है। आयरा ने जलकर कहा, तुम बस दूसरों को तकलीफ देकर खुश होते हो। ये तो बस शुरुआत है, तुम अभी से रोने लगी हो। सालार ने तंजिया लहजे में पूछा। मैं रोने वालों में से नहीं, रुलाने वालों में से हूँ, आयरा ने मजबूती से जवाब दिया। बहुत जल्द तुम्हें अंदाजा हो जाएगा, लेकिन सालार, इस बार मेरी बात मेरी माँ की है। आयरा ने एक लम्हे के लिए खामोश होकर गहरी सांस ली, और उसकी बात में एक शदीद दुख और बेबसी थी। इस बार आयरा के लहजे में कोई गुस्सा या अकड़ नहीं थी। उसकी आवाज धीमी और भारी थी। वो आंखों में नमी लिए सालार की तरफ देख रही थी, और उसकी आंखों में एक शदीद दर्द था। सालार ने उसे बेयकीनी से देखा। उसे उसकी आंखों में आज तक कभी रंज का तासुर नहीं मिला था, लेकिन आज उसकी आंखों में कुछ और ही था।
लेकिन तुम क्या जानो माँ का प्यार। आयरा ने सलार को गहरा जख्म देते हुए कहा। तुम्हें तो कभी नसीब ही नहीं हुआ, तुम्हारी माँ तो इस दुनिया से चली गई थी। इस एक जुमले ने सालार के चेहरे से सारी मुस्कुराहट तमस को छीन लिया। उसकी आंखों में एक लम्हे के लिए गहरा दुख और तकलीफ नजर आई। वो खामोश हो गया, उसका चेहरा सख्त और बेतासुर हो चुका था। आयरा के अल्फाज ने उसकी सबसे कमजोर रग पर हाथ रख दिया। काश तुम्हारी माँ इस दिन भागी ही ना होती, तो आज तुम और तुम्हारी माँ सुकून से साथ रह रहे होते। सालार ने खुद को संभालते हुए आयरा को तोड़ना चाहा। तुम मुझसे मेरी खुशियां तो छीन सकते हो, लेकिन मेरा मान नहीं। आयरा ने एक एक लफ्ज चबाकर कहा। सालार ने फौरन उसकी बात काटी। चप्पल ला कर दो मेरी। क्या कहा? चप्पल ला कर दो? क्यों लाऊं मैं तुम्हारी चप्पल? आयरा को आग लग गई, क्योंकि इस घर की रिवायत है कि जब घर का मर्द बाहर जाता है तो औरत उसके पाँव में चप्पल ला कर रखती है। सालार ने वजाहत की। अच्छा, तो फिर जिस तरह तुमने गन पॉइंट पर निकाह किया है, इसी तरह गन पॉइंट पर ये भी करवा लो, तो शायद मैं ला कर दूं। ये कहकर वो वहां एक लम्हे के लिए भी नहीं रुकी और फौरन वहां से चल दी। वो अपने कमरे में बैठी थी जब एक मुलाजमा उसे ये खबर देने आई कि उसके पुराने मोहल्ले से कोई मिलने आया है। उसने बेयकीनी से मुलाजमा की तरफ देखा और सोचा, पुराने मोहल्ले से। उसने मुलाजमा से पूछा, क्या नाम बता रहा है अपना? दानिश। ये नाम सुनते ही आयरा दीवाना वार भागी, जैसे एक लम्हे के लिए वो हकीकत भूल गई हो। लेकिन सीढ़ियां उतरते हुए उसे सब कुछ याद आया और उसके कदम एकदम रुक गए। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती हुई ड्राइंग रूम की तरफ गई, जहां दानिश बेसब्री से उसका इंतजार कर रहा था। आयरा पर नजर पड़ते ही वो उसकी तरफ आया और कहा, आयरा तुम कहाँ चली गई थी? मैंने तुम्हें कितना ढूंढा, तुम्हारा मोबाइल फोन भी बंद आ रहा था। चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। आंटी और तुम्हारी बहन मनाल भी बहुत परेशान है। तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो एक ही सांस में बेसब्री से सब कुछ बोल गया। आयरा ने टूटे हुए लहजे में कहा, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था दानिश, तुम वापस चले जाओ। मैं यहाँ से अब कभी नहीं जा सकती। अम्मी और मनाइल को बता देना कि मैं मलिक की हवेली में हूँ और ठीक हूँ। क्यों? क्यों नहीं जा सकती तुम यहाँ से? चलो, तुम्हें कोई नहीं रोक सकता, मैं तुम्हारे सबसे लड़ जाऊंगा। दानिश ने उसे कायल करना चाहा। नहीं दानिश, तुम समझ नहीं रहे हो। आयरन ने उसकी बात काटी। मेरा निकाह हो चुका है सालार हाशिम से। मुझ पर तुम्हारा कोई हक नहीं है अब। ये सुनकर दानिश के पैरों तले से जमीन निकल गई। तुम क्या कह रही हो आयरा? हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, हम दोनों शादी करने वाले थे। तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? उसने आयरा की तरफ बेयकीनी से देखा। मुझे माफ कर दो दानिश, सब खत्म हो चुका। आयरा ने हाथ जोड़ते हुए कहा। तुम यहाँ से जाओ प्लीज, चले जाओ दानिश, ये लोग ठीक नहीं है। इसके पास वहां से जाने के अलावा कोई चारा नहीं था और वो वहां से चला गया। आयरा, आयरा, मेरे कपड़े निकालो। सलार हाशिम गुस्से से आयरा को आवाजें लगा रहा था। वो गुस्से से अलमारी खोले खड़ा था, जहां आयरा के कपड़े भी लगे हुए थे। आयरा कमरे में दाखिल हुई। क्या तकलीफ है तुम्हें, क्यों चीख रहे हो? आयरा ने पूछा। तुमने अपने कपड़े मेरी अलमारी में क्यों टांगे हैं? सालार ने सवाल किया। तुम शायद भूल रहे हो कि यहाँ मुझे मेरी मर्जी के बगैर जबरदस्ती लाने वाले तुम खुद थे। आयरा ने जवाब दिया। हटाओ ये कपड़े, नहीं तो इन्हें कमरे के बाहर फेंक दूंगा। तो फेंक दो, अच्छा है। मेरे कपड़ों के साथ मैं भी इस कमरे से चली जाऊंगी, मेरी जान छूटेगी। उसने अपने कपड़े सालार हाशिम की तरफ बढ़ाते हुए कहा। लो, फेंको। वो उसे घूर कर रह गया। सालार हाशिम लॉन में टहल रहा था जब मलिक शहबाज उसके पास आए और कहा, मुझे तुमसे बात करनी है। जी ताया, कहिए। उसने आजिज़ी का मुजाहरा किया। अच्छी बात है कि तुम्हारे और आयरा के ताल्लुकात बहाल हो गए और तुमने उसे सबसे मिलने की इजाजत भी दे दी। लेकिन ख्याल रखो को भी किससे मिल रही है, तुम्हें खबर होनी चाहिए। क्या मतलब ताया जान? मैंने कब उसे किसी से मिलने की इजाजत दी? सालार ने उलझते हुए पूछा। लेकिन कल तो आयरा से कोई मिलने आया था उसके पुराने मोहल्ले से। ये सुनते ही सालार हाशिम के माथे पर बल पड़ गए और वो सीधा कमरे की जाने बढ़ा। वो कमरे में खुशबूदार मोमबत्तियां जलाकर अपने दिल की वीरानी को कम करने की एक नाकाम सी कोशिश कर रही थी, जब सालार हाशिम गुस्से से कमरे में दाखिल हुआ और उसका बाजू दबोचते हुए पूछा, कल कोई तुमसे मिलने आया था? छोड़ो मेरा हाथ। वो दर्द से झुंझलाते हुए अपना बाजू छुड़वाने की कोशिश करने लगी। जिसने ये खबर दी है ना, बाकी सारे सवाल भी उसी से जाकर करो। वो वहां से हटकर जाने लगी तभी सालार ने दोबारा उसका हाथ पकड़कर रोका। मुझे सच सच बताओ, नहीं तो मैं तुम्हारा गला दबाकर यहीं मार दूंगा। सालार भड़का। हाँ तो मार दो मुझे, मैं भी इस अजियत से निजात चाहती हूँ।
تم سے نجات چاہتی ہوں، مار ڈالو مجھے، بس ختم کرو اب۔ وہ جو پہلے ہی بھری بیٹھی تھی اپنا سارا غبار اور بے بسی چیخ چیخ کر نکالنے لگی۔ سالار ہاشم اس کی اس حالت پر حیران ہوا اور وہاں سے چلا گیا۔ رات کا آخری پہر تھا جب وہ چوکھٹ پر سگریٹ سلگائے بیٹھا تھا۔ سوریا بیگم وہاں سے گزر رہی تھی جب ان کی نظر سالار پر پڑی۔ تم یہاں اکیلے کیوں بیٹھے ہو؟ اس وقت تمہیں اپنے کمرے میں ہونا چاہیے۔ کیا بات ہے؟ انہوں نے فکر مندی سے پوچھا۔ کچھ نہیں تائی جان، دل گھبرا رہا تھا۔ سالار نے بات ٹالنے کی کوشش کی۔ اگر تم نہیں بتانا چاہتے تو کوئی بات نہیں، لیکن ابھی یہاں سے جاؤ، کسی اور نے دیکھا تو کیا سوچے گا؟ جی تائی جان، سالار نے کہتے ہوئے سگریٹ نیچے پھینکا اور پیر سے اسے مسل دیا۔ وہ اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھنے لگا، لیکن اس کے دماغ میں اب بھی آئرہ کی باتیں گونج رہی تھیں۔ اس کی سسکیاں اور بے بسی بھری چیخیں اسے چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ دوسرے دن آئرہ سوریا بیگم کے سامنے آئی اور کہا، جی تائی جان، آپ نے بلایا تھا؟ ہاں میں نے بلایا تھا، کل تمہارے اور سالار کے بیچ کوئی جھگڑا ہوا ہے؟ وہ اکیلا بیٹھا تھا، انہوں نے آئرہ سے جاننا چاہا۔ تائی جان، یہ ہمارا آپس کا معاملہ ہے، آپ سے کس نے کہا ہے؟ اور میاں بیوی کے معاملے میں تو کسی کو بولنے کا کوئی حق نہیں ہوتا۔ آئرہ نے صاف گوئی کا مظاہرہ کیا۔ آئرہ، تبھی سالار چیخا، یہ کس لہجے میں تم تائی جان سے بات کر رہی ہو؟ معافی مانگو۔ میں نہیں مانگوں گی، میں نے کچھ غلط نہیں کہا، آئرہ نے سختی سے جواب دیا۔ فوراً معافی مانگو۔ سالار کا ہاتھ اٹھا، تبھی سوریا بیگم چیخی، سالار یہ کیا حرکت ہے؟ کیا کر رہے ہو؟ گھر کے نوکر دیکھیں گے تو کیا سوچیں گے؟ یہ کیا تماشا لگا رکھا ہے تم دونوں نے؟ انہوں نے دونوں کو ڈانٹا۔ ارے شاہ صاحب، ایسی بھی کیا بات ہے؟ آپ سائیں استاد ہیں ہمارے، آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے۔ جی جی، انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ سالار کسی سے کال پر بات کر رہا تھا۔ آئرہ اپنے کپڑے طے کر رہی تھی جب سالار نے اس سے کہا، کل تیار رہنا، دعوت میں جانا ہے۔ آئرہ نے نہ سننے کا دکھاوا کرتے ہوئے پوچھا، مجھ سے کہہ رہے ہو؟ ہاں تو کیا دیواروں سے باتیں کر رہا ہوں؟ وہ چڑ گیا۔ تمہارا بھروسہ نہیں، آئرہ نے خود کلامی کی۔ کیا کہا؟ سالار نے پوچھا۔ کچھ نہیں، اس نے بات بدلی۔ کل تیار ہو جانا وقت پر، سالار نے پھر یاد دہانی کروائی۔ میں نہیں جاؤں گی، آئرہ نے دو ٹوک لہجے میں کہا۔ تب سالار واپس پلٹا اور کہا، میں نے انہیں زبان دی ہے، جانا تو تمہیں پڑے گا ہی، لیکن تم نے مجھ سے پوچھ کر تو نہیں کیا۔ آئرہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، جس پر وہ ہنسا، مجھے تم سے پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ وہ سب شام کی چائے پر بیٹھے تھے جب سالار نے آئرہ کے سامنے تایا جان سے شاہ صاحب کی دعوت کا ذکر کیا، جس پر وہ خوشی سے بولے کہ انہیں سالار ہاشم کی دلہن سے ملنا ہے۔ جاؤ، ضرور جانا چاہیے تم لوگوں کو۔ اتنے میں ان کا فون بجا اور وہ اٹھ کر چل دیے۔ تبھی آئرہ نے سالار کو گھور کر دیکھا۔ جب میں نے تم سے منع کر دیا تھا کہ مجھے نہیں جانا تو تم نے کیوں تایا جان کے سامنے دعوت کا ذکر کیا؟ تم یہ اچھا نہیں کر رہے۔ سالار ہاشم مسکرایا اور کہا، کل دیکھتے ہیں۔ دوسرے دن وہ کمرے میں داخل ہوا اور اس کی توقع کے برعکس آئرہ بڑے اہتمام سے تیار ہو رہی تھی۔ سبز رنگ میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ سالار ہاشم نے اسے دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ آئرہ کی اس پر نظر پڑی تو اس کے اس طرح دیکھنے پر وہ بولی، یہ مت سمجھنا کہ میں تمہارے آگے جھک گئی ہوں۔ آج تو میں تایا جان کی خاطر تیار ہو گئی ہوں، لیکن اب ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ ضروری ہے کہ ہم ہر بات پر طنز کریں یا جھگڑیں؟ سالار اس کے سامنے جھکتا ہوا بولا۔ تم شروع کرتے ہو، آئرہ نے الزام دیا، جس پر وہ اس کی آنکھوں میں شرارت سے دیکھتا ہوا بولا۔ اگر تم چاہو تو ہم کبھی جھگڑا ہی نہ کریں۔ آئرہ نے اسے ایک نظر دیکھ کر نظر انداز کیا اور اٹھ کھڑی ہوئی کہ چلو اب۔ وہ سیڑھیاں اتر رہی تھی کہ اچانک اس کا پاؤں لڑکھڑایا اور وہ سیڑھیوں پر بیٹھ گئی۔ او خدایا، میرا پاؤں ٹوٹ گیا ہے۔ اس نے دہائیاں دینا شروع کر دی۔ سالار پیچھے ہی تھا اور یہ سب ڈرامہ دیکھ رہا تھا۔ سوریا بیگم وہاں سے گزر رہی تھی۔ کیا ہوا آئرہ؟ دیکھ کر چلنا چاہیے، انہوں نے اس سے کہا۔ ہائے میرا پاؤں، وہ اب بھی چیخ رہی تھی۔ سالار نے کہا، اٹھو، چلو دیر ہو رہی ہے۔ تبھی سوریا بیگم بولی، اس حالت میں وہ کیسے جائے گی؟ اٹھاؤ اسے اور کمرے میں لے کر جاؤ۔ چلو کھڑی ہو جاؤ، سالار نے غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا۔ ارے بیوی ہے تمہاری، کوئی پوٹلی نہیں، پیار سے اٹھاؤ، سوریا نے پھر ٹوکا۔ سالار جھکا اور اسے اٹھا کر کمرے میں لایا، اسے بٹھا کر بولا، دیکھ کر چلنا چاہیے تھا نا؟ تبھی آئرہ نے زور زور سے ہنسنا شروع کر دیا اور بولی،
हर काम जरूरी नहीं कि बंदूक की नोक पर ही हो। सालार हाशिम, आज एक लड़की ने तुम्हें हरा दिया, अब मैं भी देखती हूँ मुझे यहाँ से कौन हिलाता है। सालार हाशिम ने उसे घूरा और गुस्से से कमरे से निकल गया। वो कमरे में मजे से चिप्स खा रही थी और एक मुलाजमा उसके पाँव की मालिश कर रही थी। जब सालार कमरे में दाखिल हुआ, ये क्या हो रहा है, कोई और काम नहीं है तुम्हें? उसने मुलाजमा को डांटा और उसे कमरे से जाने का कहा। क्या हो गया है सालार, क्यों चीख रही हो? एक तो तुम्हारी इतनी अच्छी बीवी का पाँव मुड़ गया है और तुम्हें लग रहा है कि मैं ड्रामा कर रही हूँ। तुम्हें ऐसा लगता है कि मुझे तुम्हारे साथ नहीं जाना, इसलिए मैंने ये ड्रामा किया। तुम ऐसा समझते हो मुझे? आयरा ने मसनूई मासूमियत से कहा। अगर ऐसा समझते हो तो बिल्कुल ठीक समझते हो। वो अपनी जगह से खड़े होकर उछलती कूदती हुई बोली। देखो मैं चल सकती हूँ, जाओ सबको बताओ, शोर मचाकर बुलाओ कि ये ड्रामा कर रही है। हिम्मत है तो करके दिखाओ ये। उसने सलार को चैलेंज किया। तभी सुरैया बेगम अंदर दाखिल हुई। उन्होंने देखते ही आयरा फिर से लड़खड़ाई। तुम क्यों खड़ी हो गई? कुछ नहीं ताईजान, सलार मुझसे कह रहे थे कि उठो और चलने की प्रैक्टिस करो। कब तक ऐसे बेड पर बैठी रहोगी? उसने बेचारगी से कहा। उनके जाने के बाद उसने बड़ी शरारत से सलार को आंख मारी और सलार उसका ड्रामा देखता रह गया। आज सुबह से ही घर में चहल पहल थी। बावर्ची खाने से तरह तरह के पकवान की खुशबू आ रही थी। आयरा ने सुरैया बेगम से पूछा, आज कोई आ रहा है क्या? हाँ, मलिक सरकार के मेहमान आ रहे हैं, उनके लिए खाना भिजवाना है। इतने में सलार हाशिम अंदर दाखिल हुआ। भाईजान, कब से आपके हाथ की खीर नहीं खाई, दावत के बहाने ही बना दे। उसने लाड से फरमाइश की। अब तुम्हारी बीवी आ गई है ना, कहो उससे तुम्हारे लिए खीर बनाए। उन्होंने आयरा की तरफ देखकर बोला। आजकल की लड़कियों को कहाँ आएगी खीर बनाना, वो भी आप जैसी। सालार ने भी तंज किया। अच्छा। सुरैया बेगम ने उसे घूरा और कहा, जाओ आयरा, सालार के लिए खीर बनाओ। लेकिन ताईजान, मुझे तो खीर बनाना नहीं आती, उसने झिझकते हुए कहा। तब सालार तंजिया मुस्कुराया। देखा, मैंने आपसे कहा था ना। सुरैया बेगम बोली, इसमें कौन सी मुश्किल बात है, आओ मैं तुम्हें खीर बनाना सिखाऊं। ये कहती हुई वो उसे बावर्ची खाने की तरफ ले चली। इब्तिदाए इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देख होता है क्या। सालार ये कहता हुआ उसे अच्छा खासा जला गया। वो पैर पटकती बावर्ची खाने की तरफ चल दी। वो बालों का जूड़ा बनाए खीर के लिए चावल पीस रही थी और बड़बड़ा रही थी। खीर बनाओ, वो भी इस सालार के लिए। अजीब मुसीबत में फंस गई। तभी सालार किचन में आया। उसने मुलाजिमा को किसी काम से किचन से बाहर भेज दिया। आयरा को मुस्कुराते हुए देखकर बोला, मैं तुम्हें ऐसे ही देखना चाहता हूँ, अच्छी बीवियों की तरह शौहर के लिए काम करते हुए। तभी वो पलटी और बोली, सही कहा है किसी ने, जिसकी जितनी छोटी सोच होती है ना, वो उससे आगे बात ही नहीं कर सकता। ये कहकर वो वापस चावल पीसने लगी। तभी सालार उसके जले हुए अंदाज पर हंसकर बोला, मुझे तरस आ रहा है तुम पर। उसने कसम खाने के अंदाज में कहा। सच में? मेरा बस चले ना, जहर मिला दूं इसमें, आयरा ने कपते हुए अंदाज में कहा। तुम्हारा कुछ भरोसा भी नहीं। सालार ने उसे मजीद तंग किया। हाँ, इसीलिए अब चले जाओ, ऐसा ना हो कि ये बट्टा मैं तुम्हारे सर पर दे मारूं। और सालार उसकी हालत से लुत्फानंदोज होता हुआ वहां से चला गया। खीर खानी थी ना साहब ने, अब बताती हूँ मैं। आयरा ने सलार की खीर के प्याले में नमक मिलाकर उसे अलग रख दिया और रात के खाने पर सबको खीर पेश की। अरे सालार को तो दो, उसके कहने पर तो बनाई है, सुरैया बेगम ने कहा। जी ताईजान, आपने, मैं सलार को देती हूँ खुद। उसने नमक वाली खीर सलार को दी। जैसे ही सलार ने खीर का एक चम्मच मुंह में रखा, उसका मुंह कड़वा हो गया। उसने फौरन निवाला मुंह से निकाला। खीर में नमक, वो भी इतना? तुम्हारा दिमाग खराब है? सलार ने मुंह बनाकर उसे देखा। खीर में नमक कैसे आ सकता है? सुरैया बेगम ने एक चम्मच चखा और कहा, सलार, अगर तुम्हें खीर नहीं खानी तो ना खाओ, लेकिन इस तरह से बेहुरमती ना करो। खीर तो बहुत अच्छी बनी है। पानी दूं आपको? आयरा ने एक बार फिर ड्रामा किया। बाकी सबको सुकून से खीर खाते हुए देखकर सलार गुस्से से उठकर चल दिया। वो गुस्से से कमरे में टहल रहा था। जब आयरा कमरे में आई तो वो उस पर चढ़ दौड़ा। तुम्हें क्या लगता है तुमने कोई बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है? बहुत ही घटिया हरकत थी ये। आयरा उसकी ये हालत देखकर हंसी से लोटपोट होने लगी। हंस लो, जितना हंसना है हंस लो, तुम सबको बेवकूफ बना सकती हो, मुझे नहीं, सालार ने कहा। आइंदा मुझसे ऐसी कोई फरमाइश नहीं करना, नहीं तो तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं फरमाइशें कैसे पूरी करती हूँ। वो बेपरवाही से बोली।
یہ سنکر سالار ہاشم نے اپنی سلگتی ہوئی سگریٹ کو زمین پر پھینک کر مسل دیا اور آئرہ کی طرف بڑھا۔ آئرہ اسے اس طرح دیکھتے ہوئے گھبرا کر پیچھے ہوئی۔ وہ اس کے مزید قریب آیا اور معنی خیزی سے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، میں تو جان گیا ہوں کہ تم کیا کر سکتی ہو، لیکن شاید تم نہیں جانتی کہ میں کیا کیا کر سکتا ہوں۔ اس وقت آئرہ اس کی نظروں سے بری طرح گھبرا رہی تھی۔ وہ اس کے مزید قریب ہوا اور آئرہ بیٹھ کے سرہانے سے جا لگی۔ اس کی سانس پوری طرح پھول رہی تھی جب اس نے آئرہ کی کلائی تھامی۔ ہٹو، چھوڑو، مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ آئرہ نے ہاتھ چھڑواتے ہوئے کہا، تم اس وقت اس طرح بے بس، پتہ ہے مجھے بہت اچھی لگ رہی ہو۔ اس نے کہا، یہ مت بھولنا کہ تم میری طاقت کے آگے کچھ بھی نہیں ہو۔ وہ وہیں حیران بیٹھی سالار کو جاتا ہوا دیکھتی رہ گئی۔ اس کے الفاظ اور اس کا انداز اس کے ذہن میں گونج رہے تھے۔ ایک لمحے کو اسے لگا جیسے وہ واقعی بے بس ہے۔ وہ ملازمہ کو کھڑکیاں جھاڑنے کا کہہ رہی تھی جب ثریا بیگم آئی۔ آئرہ بیٹا، تمہاری امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، منال کی کال آئی تھی، انہیں اسپتال میں داخل کیا ہے۔ آئرہ کے سنتے ہی اوسان فتح ہو گئے، اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ تائی جان، مجھے جانا ہے امی کو ملنے، پلیز مجھے کسی کے ہاتھ ان کے پاس بھجوا دیں، میں انہیں دیکھنا چاہتی ہوں۔ اس نے ثریا بیگم کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ بیٹا، تمہارے تایا جان اور سالار وہ دونوں ہی اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ تم وہاں جاؤ۔ تائی جان، آپ تو سمجھتی ہیں نا، میں اپنی ماں کو دیکھے بغیر کیسے رہ سکتی ہوں؟ انہیں میری ضرورت ہے، پلیز مجھے جانے دیں۔ اس نے ثریا بیگم کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ ثریا نے کچھ دیر سوچا اور پھر کہا، اچھا، جاؤ چادر پہنو۔ انہوں نے غلام دین کو آواز دی، غلام دین جاؤ گاڑی نکالو، آئرہ بی بی کو لے کر جاؤ۔ اس نے اپنی ماں کو اسپتال میں بے ہوشی کی حالت میں دیکھا تو منال کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ آپ کیسی ہیں؟ امی آپ کو بہت یاد کرتی ہیں، لیکن ان کی کیا حالت ہو گئی ہے؟ آئرہ کی آنکھیں ایک بار پھر آنسوؤں سے بھر گئیں۔ امی، میں آ گئی ہوں، آنکھیں کھولیں پلیز، میں آپ کے پاس ہوں، اب نہیں جاؤں گی آپ کو چھوڑ کر، پلیز آپ آنکھیں کھول دیں امی پلیز، وہ رو رہی تھی۔ سمرین کو ڈسچارج کروا کے گھر لے آئے تھے۔ وہ ماں بیٹیاں باتوں میں مصروف تھی جب منال کا موبائل بجا۔ آپ، سالار بھائی کی کال ہے۔ یہ سنتے ہی آئرہ کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ لاؤ مجھے دو۔ اس نے موبائل لیا اور ایک طرف چلی گئی۔ کب آؤ گی تم واپس؟ موبائل پر سالار کی آواز گونجی۔ سالار، کچھ دن رک جاؤ، امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ابھی ڈاکٹر نے انہیں کسی بھی ذہنی دباؤ سے دور رکھنے کا کہا ہے، ابھی مجھے یہی رہنے دو۔ اس نے التجا کی۔ ہمارے گھر کی بہو اتنے دن باہر نہیں رہتی۔ سالار نے اس کی التجا کو نظر انداز کیا۔ تم اور تمہارے گھر کی روایات، تنگ آ گئی ہوں میں۔ ابھی تم مجھے کال کرنا بند کرو، ابھی واپس نہیں آ رہی میں، آئرہ نے دو ٹوک الفاظ میں کہا۔ 2 دن، بس 2 دن ہے تمہارے پاس، واپس آ جاؤ نہیں تو میں خود آ جاؤں گا لینے۔ سالار ابھی وہ کچھ کہنے ہی والی تھی جب سالار نے اس کے سنے بغیر ہی کال کاٹ دی۔ یا اللہ، کہاں پھنس گئی ہوں میں، اس نے سر پکڑ لیا۔ دروازے پر دستک ہوئی، دروازہ کھولا تو سامنے سالار ہاشم کھڑا تھا۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ آئرہ کے ماتھے پر بل پڑے۔ کیا مطلب کیوں آیا ہوں؟ اپنی بیوی کو لینے آیا ہوں، اس نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ میں نے تم سے کہا تھا میں ابھی نہیں جاؤں گی، سمجھ نہیں آ رہی تمہیں یہ بات؟ آج جس حال میں ہے میری امی، وہ سب تمہاری وجہ سے ہے، تم ہی ہو ان کی اس حالت کے ذمہ دار۔ تم مجھے لے کر گئے تھے، مجھے زبردستی نکاح کیا اپنی جھوٹی انا اور تسلیم کی خاطر۔ اگر میری امی کو کچھ ہوا تو میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گی سالار۔ وہ غصے میں اس کے ہی سینے سے جا لگی اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ سالار کو اس کی یہ حالت دیکھ کر خود پر شرمندگی ہوئی۔ اس نے اسے اپنی باہوں کے حصار میں لیا اور دلجوئی دینے لگا۔ سنبھالو خود کو آئرہ۔ سالار کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ پھر سے اسے چلنے کا کہے۔ وہ سمرین سے ملا، ان کی خیریت معلوم کی اور تھوڑی دیر بیٹھ کر چلا گیا۔ سالار کو اپنا کمرہ خالی خالی لگنے لگا تھا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی آئرہ کو یاد کر رہا تھا۔ اسے اس کی عادت ہو گئی تھی، یا شاید آئرہ سے محبت، جس کا یقین اسے خود بھی نہیں آ رہا تھا۔ وہ بہانے بہانے سے آئرہ کو کال کرتا، میرے کپڑے کہاں رکھے ہیں، میرے کاغذات کہاں رکھے ہیں؟ آئرہ کو اس کی ساری حرکتیں پریشان بھی کر رہی تھی اور وہ سب سمجھ بھی رہی تھی۔ کیا ہے سالار، تھوڑے دن کی بات ہے، کیوں مجھے کال کر کے پریشان کر رہی ہو؟ ایک بات بتاؤ، تمہیں میری یاد تو نہیں آ رہی؟ آئرہ نے اسے چھیڑتے ہوئے پوچھا۔ تمہاری یاد اور مجھے؟ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ سالار نے بات گھمائی۔ اگر ایسا نہیں ہے تو کیوں ہر تھوڑی دیر بعد مجھے کال کر رہی ہو؟ آئرہ نے اسے مزید چھیڑا۔ اچھا بس کرو، کام ہے مجھے، فون رکھ رہا ہوں۔ سالار نے جان چھڑانے کے لیے کال کاٹ دی۔ امی، مجھے اپنے گھر جانا ہو تو ہوگا، وہ میرا گھر ہے، آئرہ نے سمرین کو سمجھاتے ہوئے کہا۔
हाँ बेटा, लेकिन वो लोग तुम्हारे काबिल नहीं हैं। नहीं अम्मी, ऐसी बात नहीं है। ताई जान मेरा बहुत ख्याल रखती हैं और सलार भी अच्छा है। प्लीज अब आप मुझसे वादा करें कि आप अपना ख्याल रखेंगी और अब मैं आती रहूंगी आपसे मिलने। उसने समरीन को समझाते हुए कहा। सालार, क्या तुमने पूरा कमरा फैला कर रखा हुआ है? क्या हाल कर दिया है कमरे का? वो कमरा समेटते हुए बोली। हाँ, तो तुम्हारे जाने के बाद मैंने किसी को कमरे में आने ही नहीं दिया। आयरा को इतने दिन बाद कमरे में देखकर उसके चेहरे पर खुशी नुमाया थी। उसको वो कमरे में चलती फिरती हुई सुकून और एक अनजानी सी खुशी दे रही थी। आयरा को उसकी नजरें खुद पर महसूस हो रही थी। तुम मानो या ना मानो, लेकिन तुमने मुझे मिस तो किया है सालार। आयरा इसके यूं देखने पर बोली। जब किसी के साथ रहो तो उसकी आदत हो जाती है, जैसे मुझे हो गई है तुम्हारी। सालार उसकी आंखों में देखता हुआ बोला। उसकी बात पर आयरा मुस्कुराई और अलमारी में अपने बैग से निकाले हुए कपड़े रखने चली गई। सालार भी मुस्कुरा दिया। रात को किसी लड़की के चीखने चिल्लाने की आवाज रात के सन्नाटे में गूंज रही थी, जिसकी वजह से आयरा की आंख खुली। उसने खिड़की के पास जाकर सुनने की मजीद कोशिश की, लेकिन उसे कुछ समझ नहीं आया। सुबह सुरैया बेगम किचन में मुलाजमाओं से नाश्ते की तैयारी करवा रही थी जब आयरा किचन में आई। ताईजान, रात को किसी लड़की की चीखने की चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। यहाँ क्या चल रहा है? ये सुनकर सुरैया के चेहरे का रंग उड़ गया। छोड़ो आयरा, ये हमारा मसला है ही नहीं। तुम किन बातों में खुद को उलझा रही हो? नाश्ता तैयार है, टेबल पर लगाओ। सालार भी आता होगा, उन्होंने आयरा की तवज्जो हटाते हुए बोला। सालार ताया जान के साथ नाश्ते के बाद जमीनों पर चला गया था। रात का वाकया अभी भी आयरा के जहन में था। वो नजर बचाकर हवेली से बाहर निकली और इस तरफ गई जहां से कल रात को चीखने की आवाजें आ रही थी। वहां एक चौकीदार पहरा दे रहा था। आवाजें आप ये मुसलसल आ रही थी। वो किसी लड़की के रोने और चीखने की आवाज थी। चौकीदार ने उसे जाने से रोका। हटो मेरे सामने से और दरवाजा खोलो। किसको और क्यों बंद कर रखा है? दो मुझे चाबी। तुम नहीं खोलोगे तो मैं खुद खोलूंगी। उसने चाबियां छीनी और दरवाजा खोला। वहां एक लड़की निढाल पड़ी थी जो फौरन आयरा के गले लग गई। बीबी जी, मुझे बचा लें, ये लोग मेरी शादी इस कूड़े से करवा देंगे। मुझे नहीं करनी वहां शादी, मुझे बचा लें। और फिर वो लड़की आयरा के कदमों में जा गिरी। उठो, खड़ी हो। कोई तुम्हारी शादी जबरदस्ती नहीं करवाएगा। खड़ी हो जाओ आराम से। मुझे पहले सारी बात बताओ, आयरा ने कहा। गुलाम दीन, जाओ पानी लेकर आओ इसके लिए। उस लड़की का नाम बानो था। जब वो पानी पीकर संभली तो उसने सारी बात आयरा को बताई। बीबी जी, मुझे बचा ले, मैं आपकी एहसानमंद रहूंगी सारी जिंदगी। उसने हाथ जोड़े। अच्छा, बस करो। आयरा ने उसे दिलासा देते हुए कहा। मैं तुम्हारी शादी तुम्हारी मर्जी के बगैर नहीं होने दूंगी, तो मुझ पर भरोसा रखो। मलिक शहबाज गुस्से से धाड़े। कहाँ है वो लड़की? तुम सब लोग कहाँ मर गए थे? उन्होंने मुलाजमों पर नजर डाली। वो वो आयरा बीबी उस लड़की को यहाँ से ले गई। आयरा का नाम सुनकर मलिक शहबाज और सलार हाशिम के माथे पर बल पड़े। जी तायाजान, आपने बुलाया था? आयरा मलिक शहबाज के बुलाने पर आई। लाउंज में सब मौजूद थे। ये क्या हरकत है लड़की? आज तक किसी की हिम्मत नहीं हुई कि मलिक शहबाज के खिलाफ जाए। तुमने कैसे हमारी इजाजत के बगैर इस लड़की को वहां से निकाला? शाहजहां, उसकी शादी किसी बूढ़े आदमी से करवाना ज्यादती है। उसके साथ ये जुल्म है। आप ये नहीं कर सकते। आयरा ने दो टोक लहजे में कहा। खामोश लड़की, हिम्मत मत सिखाओ। हमें मत सिखाओ कि क्या सही है और क्या गलत। उसके अपने बाप ने उसका रिश्ता इस आदमी के साथ किया था। मलिक शहबाज ने उसे खामोश करवाया। आयरा, तुम इन सब मामलों से दूर रहो। सालार ने आयरा को रोका। सालार, तायाजान इस लड़की के साथ ज्यादती कर रहे हैं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। जाओ, इस लड़की को बानों की जगह बंद कर दो और भूखा प्यासा रखना, मलिक सरकार ने मुलाजमों से कहा। रुके तायाजान, आयरा मेरी बीवी है और मेरी इज्जत है। इसके साथ ऐसा सलूक मैं हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगा। सालार, तुम पहली बार हमारे हुक्म के खिलाफ जा रहे हो। बीवी की मोहब्बत ने तुम्हें कमजोर कर दिया है। मैं समझा था तुम्हारी परवरिश मैंने की है तो तुम मेरे जैसे होगे, लेकिन आज तुमने मुझे गलत साबित कर दिया। माफी चाहता हूँ तायाजान, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, लेकिन मेरे सामने मेरी बीवी के साथ ऐसा सलूक हो और मैं खामोश रहूं, इससे बड़ी बेगैरती की बात मेरे लिए कोई हो ही नहीं सकती। मलिक शहबाज ने उस पर एक कहर भरी नजर डाली और वहां से चले गए। आयरा की आंखों में खुशी के आंसू थे। आज पहली बार सालार की मौजूदगी ने उसे तहफ्फुज़ फराहम किया। आज उसने अपनी बीवी के लिए अपने उसूल तक तोड़ दिए। वो कमरे में तैयार सालार का इंतजार कर रही थी। सालार कमरे में दाखिल हुआ तो उसे सजा समरा देखकर ठिठक गया। वो बहुत हसीन लग रही थी और कमरा भी खूबसूरत फूलों से सजा था। वो हैरान हुआ।
ये सब तुमने किया है? उसने आयरा को हैरानी से देखा। हाँ, मैंने किया है। आज मैं बहुत खुश हूँ। आज मुझे मेरे शौहर से तहफ़्फ़ुज़ और मोहब्बत का एहसास हुआ है। आयरा की आंखों में बेपनाह मोहब्बत और मान था। मैं तुमसे झूठ नहीं कहूंगी सालार, लेकिन ये सच है कि मुझे लगता था कि मैं कभी भी तुमसे मोहब्बत नहीं कर सकूंगी, क्योंकि तुमने मुझसे जबरदस्ती निकाह किया था। लेकिन जिस तरह तुम आज मेरे सबके सामने खड़े हुए और अपने उसूल तक तोड़ दिए, तुमसे ज्यादा बेहतरीन शख्स मेरे लिए कोई और हो ही नहीं सकता। वादा करो कि तुम कभी मेरा साथ नहीं छोड़ोगे। आयरा ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। मैं वादा करता हूँ कि मैं हमेशा तुम्हारी हिफाजत करूंगा। सालार ने उसके हाथ थाम लिए और मोहब्बत से उसका माथा चूमा।